भाई गुलाम समदानी साहब की नीयत थी कि जब मकान बन जाएगा तो मैं अल्लाह के जिक्र से उसका इफ्तिताह करूँगा। फिर हमारा दरमियान में उम्रे का सफ़र आया, फिर एक सफ़र के बाद फिर एक महीने के बाद और एक सफ़र हुआ। तो पहले सफ़र में तो हमारे बड़े फजल ले गए थे हाफिज अब्दुल मुख्तलिफ साहब, और दूसरे सफ़र में तो एक अजनबी हमारे उनका तारुफ भी नहीं था, मगर वो तारुफ पीर जुल्फ़िकार साहब की निस्बत से हुआ। हमारे वालिद साहब ने तसव्वुफ़ पर 10 किताबें लिखी हैं, उनमें से आखिर में जो किताब लिखी है वो अहादीस तसव्वुफ़, उसका नाम हकीमुल उम्मत मुजद्दिदुल मिल्लत हज़रत मौलाना अशरफ अली साहब थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने तसव्वुफ़ पर एक मारिफतुल आरा किताब लिखी है, उसका नाम है अत-तकश्शुफ़। तो उसके बाबे पंजुम के अहादीस की ये तस्वीर, वो बाबे पंजुम में हजरत ने औलिया अल्लाह और सूफिया किराम के बाज़ वज़ाइफ और बाज़ मामूलात पर लोगों को शक शुबा है कि ये कुरान और हदीस से ये साबित है या ईजाद बंदा है। तो हजरत ने ऐसी अहादीस उसमें जमा किए हैं जिससे औलिया अल्लाह और सूफिया किराम के मामूलात की सनद मिलती। तो 313 गालिबन वो अहादीस है और किताब 850-900 सफ़ी किताब। तो वो जो साहब जो है ट्रैवल्स चलाते हैं अल हिदाया के नाम से, अल हिदाया टूर्स एंड ट्रैवल्स चलाते हैं, तो उनका पीर साहब से ताल्लुक़ है। इनके ज़रिए से वो किताब पीर साहब तक अहादीस तसव्वुफ़ पहुँची। तो हज़रत का बड़ापन देखिए, हज़रत तो आलमी शख्सियत है पीर जुल्फ़िकार साहब। हज़रत ने मुताला करके फरमाया ये हज़रत तकन तो बहुत बड़े बुज़ुर्ग हैं और हम तो उनके सामने अभी तिफले मकतब हैं। और अपने ख़ास लोगों से उन्होंने कहा ये किताब आप लोग मंगाओ और इसको पढ़ो, देखो इसमें कितनी काम की बातें लिखी हुई हैं। अच्छा, वो मेरे से आकर पूछे कोई अजनबी आदमी वो अहादीस तसव्वुफ़ कहाँ मिलती है, तो मैंने वालिद साहब की जो खानका है यूसुफ गोला रहमत नगर में, वहाँ का पता दिया मैं। तो वो वहाँ गए, फिर वहाँ से कुछ किताबें वहाँ से लेकर फिर पीर साहब को पहुँचाए मलेशिया या इंडोनेशिया। फिर हज़रत ने अपने हाथ से तकसीम की और कहा कि देखो ये बुजुर्गों की किताब, इतना बुजुर्गों की किताब, इससे आपको फ़ायदा होगा। अच्छा, तो वो किताब सबब बनी दूसरे हमारे सफ़र उम्रा व ज़ियारत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो उनको कुछ लोगों ने कहा कि वो जो किताब है इसके मुसन्निफ़ के फर्जंदान में से बड़े फर्जंद यहाँ हैदराबाद में हैं, तो वो खुद तशरीफ़ लाए और आके अपनी तरफ से पेशकश की। हमारे 2 काफ़िले उम्रे के लिए जा रहे हैं, एक 18 दिसंबर को और 1 जनवरी में। हम अपनी तरफ से आपको ले जाना चाह रहे हैं और अगर पीर साहब वहाँ पर आए तो उनसे मुलाकात भी कराएंगे। तो पीर साहब तो 1 महीना पहले ही आ चुके थे, तो हम बोले फिर दोबारा कैसा आएंगे। तो जो है हमको लेकर गए माशाल्लाह मक्के में मदीने में, बहुत अच्छा इम्तिहान किए। फिर अचानक इत्तला मिली कि पीर साहब तशरीफ़ लाए हैं, मगर वो किसी से मुलाकात नहीं कर रहे, किसी से मुलाकात नहीं कर रहे हैं और उम्रे के लिए आए हुए हैं। तो हमारे साथियों में से कुछ नौजवान ज़रा चुलबुले किस्म के वो बोले हाँ पैसा नहीं मिल रहा है, हम जाएंगे। तो वो व्हील चेयर पर तवाफ कर रहे थे, सही व्हील चेयर पर कर वो दौड़ते हुए जाके जब व्हील चेयर से उतर रहे थे तो वहीं जाके मुसाफा भी कर लिए और बोले हजरत हमारे सर पे हाथ रखिए, आप बड़े बुजुर्ग सर पे हाथ रखिए, दुआ। वो हो गया। मैं बोला भाई हमारे नौजवान हजरात मुलाकात कर लिए और हमको कब मौका मिलेगा। तो उन्होंने कहा कि अभी
मदीने मुनव्वरा तशरीफ ले जा रहे हैं पीर साहब, और मेरा रब्त है हजरत से, और मैं हजरत से टाइम दूंगा आपसे बना। वो जाकर बोले मदीने मुनव्वरा में मस्जिद नबवी के करीब एक 7 स्टार होटल के 7वीं 8वीं मंजिल में हजरत वहाँ पे ठहरे हुए कि वो जो किताब आप तक पहुँची, उस किताब के मुसन्निफ के बड़े फजल आए हुए हैं। तो बोले मैं उनसे मुलाकात मैं खुद करना चाह रहा हूँ, और 5 मिनट मैं उनके लिए दे रहा हूँ, आप उनको लेकर आइए, लेकिन मैं उनसे तन्हाई में बात करूँगा, आप भी नीचे बैठे रहना। अच्छा, फिर आके बोले ऐसा है। हमारे साथ जो गए थे 40 आदमी का काफिला था, तो वो हजरात भी मिलना चाह रहे थे, उसमें हमारे एक दामाद भी थे और नांदेड़ के मुबारक चावल भी थे हमारे रूम में। ये लोग बोले फिर हम भी थे, नहीं वो सिर्फ जो है आपके लिए इजाज़त दी है, और आपको भी सिर्फ 5 मिनट दिए, और मेरे को भी बोले हैं कि आप नीचे बैठना, मैं तन्हाई में बात करूँ। अच्छा, फिर वो हजरत कुछ ख्याल हुआ तो फिर उनको ही बोला, उनका नाम मौलाना अहमद बिन मूसा है। अब जब पहुँचे वहाँ फोन किए, फिर हजरत बोले कि आ जाइए आप भी साथ आ गए। अब हम पहुँचे तो हजरत बैठे हुए थे और कुछ लोग हजरत की खिदमत कर रहे थे, तो मिले बहुत बशाशत से, और वालिद साहब के बारे में बहुत सी बातें दरियाफ्त किए। अच्छा जी, अब 5 मिनट गुजारने के बाद मैं बोला अच्छा आएगा, जाने के लिए बोली नहीं बोले, और किसी को भी नहीं बोलते सर। आधा घंटा बिठा लिए और मुख्तलिफ मौज़ूआत पे बातचीत। फिर वो हमारे दामाद कुछ कराची बेकरी से, सुभान बेकरी मशहूर बेकरी आए हैदराबाद के, वहाँ से फ्रूट बिस्किट ले गए थे, तो अपनी तरफ से हदिया पेश किए। मैंने कहा ये हमारे दामाद भी आए हुए हैं, उन्होंने भेजा है आपके लिए बिस्किट। अरे माशाल्लाह, ये अल्लाह ताला की तरफ से आए हुए हैं। तो कुछ लोग बैठे हुए थे, बोले उसमें से बिस्किट निकाल कर सबको दो और मेरे को भी एक बिस्किट। अच्छा, लिए कि थोड़ा बिस्किट खाकर वो मौलाना अहमद बिन मूसा साहब को दिए, या वो कुछ हो गए। अच्छा जी, आधा घंटा होने के बाद मौलाना के फर्जंद आके बोले जिनको मुलाकात के लिए 5 मिनट दिए गए, आधा घंटा हो चुका है, अब उनसे गुजारिश है कि दूसरों को मौका दे। हम बोले ये जो मौका मिल गया यही गनीमत है, निकालने तक कहीं उठा आ गए हम लोग। मगर इतनी खुशी हुई, बेहद खुशी हुई, इतने बड़े आदमी। अच्छा, और हजरत बहुत तैयार है, पहलवान जैसे नजर आते, मुझे बोले। फिर मौलाना अहमद बिन मूसा साहब ने बताया कि वो पठानों में से हैं, पाकिस्तान के पठानों में से हैं। अच्छा, फिर बोले अजीब बात है, हालांकि ज़ाहिरी सेहत बहुत अच्छी है, लेकिन डायलिसिस पे हैं, और हफ्ते में 2 दिन डायलिसिस हो, और डायलिसिस के बारे में लोग बताते हैं 4 घंटे लगते हैं, और लिटा देते हैं पेशेंट को, और वो मशीन जिस्म से इधर से खून लेती है और उसको फिल्टर करके फिर दोबारा जिस्म में दाखिल करती है। एक पोजीशन पे 4 घंटे पेशेंट को सोना, वो खुद कितनी तकलीफ दे बात है, एक पोजीशन पे सोना। मगर कुछ लोग हैं, और खुद हजरत भी उस मोड़ से गुजर रहे हैं जिंदगी के, मगर इसके बावजूद इतने लंबे लंबे असफार कर रहे हैं, कभी मलेशिया, कभी इंडोनेशिया, कभी पाकिस्तान जी, कभी हिंदुस्तान भी आते हैं, और फिर 1 महीना पहले भी आए थे, फिर हजरत का जी चाहा तो फिर उम्रे के लिए आ गए। देखो अल्लाह की शान। तो मैंने कहा ये भी एक करामत ही है, ये भी एक ऐसी तबीयत नासाज रहने के बावजूद इतने लंबे लंबे असफार करना। फिर इधर मक्के को आ रहे हैं उम्रा करने के लिए, फिर मदीने मुनव्वरा को जा रहे हैं ज़ियारत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और मदीने मुनव्वरा में ही मुलाकात हुई। अभी हमारे काजी महबूब खान साहब हमारे वालिद साहब के मुरीदीन में से, तो उन्होंने कहा कि आप कुछ तासुरात बयान कीजिए, कुछ जिक्र के बारे में बताइए। तो अब वो तो जिक्र के बारे में तो सब लोग जानते हैं, तो मेरे जी में आया कि कुछ उम्रे के तासुरात पीर साहब से हमारी मुलाकात तासुरात हज़रात को सुनाओ। अच्छा जी,
یہ جو ہمارا شجرا ہے تو ہمارا سلسلہ 5 سلاسل تصوف سے ہے. چشتیہ کے 2 سلسلے، چشتیہ صابریہ، چشتیہ نظامیہ، قادریہ، نقشبندیہ، سہروردیہ. تو 5 سلاسل سے تعلق ہے. حضرت نور محمد صاحب جھنجھانوی رحمۃ اللہ علیہ کو 5 سلسلوں میں خلافت ملی. ان کے خلیفہ حضرت حاجی امداد اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، ان کے خلیفہ مولانا رشید احمد صاحب گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ، ان کے خلیفہ مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ، اور ان کے خلیفہ ہمارے والد بزرگ رحمۃ اللہ علیہ. یہاں حاضر سب لوگ جانتے ہیں. تو یہ عجیب بات ہے. اب تذکرہ حضرت دادا پیر شیخ الاسلام مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ کا آیا ہے تو ان کی ایک بات مجھے یاد آئی. یہ جو چشتیہ سلسلے کا ذکر ہے تو حضرت نے اپنی سوانح حیات خود لکھی. نقش حیات نام ہے اس کا، بہت ضخیم 2 جلدوں میں. تو اس میں حضرت نے لکھا 18 سال میں نے مسجد نبوی میں بخاری شریف کا درس دیا، مگر یہ چشتیہ سلسلے کا یہ ذکر کرنے کے لیے میں آبادی کے باہر، رات میں آبادی کے باہر جا کر وہاں پر ذکر کرتا. مگر اب کے اللہ کا فضل و کرم ایسا ہوا کہ ہم لوگ مکے میں بھی اور مدینے میں بھی یہ ذکر جو ابھی ہونے والا ہے، جتنے دن بھی رہے، 7 دن مکے میں، 7 دن مدینے میں، روزانہ عشاء کے بعد ہم لوگ مولانا احمد بن موسیٰ صاحب کے آفس میں جو 13ویں منزل پہ تھا، روزانہ ذکر کرے عشاء کے بعد. اور پچھلے سفر میں وہ اس کا موقع نہیں ملا تھا. تو دیکھیے ایک صاحب نے کہا ارے بھائی آپ لوگ ذرا ہم لوگ ذکر کیجیے، یہاں کے لوگ واقف نہیں ہیں، کہیں آپ لوگوں کو پکڑ کے لے کے چل جائیے جیل میں. میں نے کہا جیسا ذکر کرنا ہے ہم ویسا کریں گے. اگر پکڑتے ہیں، گرفتار کرتے ہیں تو کرنے دو، مارتے ہیں تو مارنے دو. مکے میں ماری ہے جنت المعلا میں جگہ مل جائے گی، مدینے میں ماری ہے جنت البقیع میں جگہ مل جائے گی. تو الحمدللہ نہ گرفتار کرا کوئی نہ کوئی. ارے اس سے پہلے ایک مرتبہ ایک بزرگ ہمیں آپ کے بہن بھائی صاحب الیاس بھائی عمرے کے لیے لے گئے تھے. اب مدینہ منورہ میں آ کے میرے کو بول رہے ہیں، میرے دل میں آ رہا ہے کہ اپنا ذکر یہاں سرکار کے روضے کے سامنے پینٹی کی طرف یہاں کرنا. ارے کیا لگا یار چل رہے بولو نہیں کرنا، چاہے کچھ ہو جائے ذکر ہو جائے. تو بولا ایک کام کریں ہلکی آواز میں کریں، اور کر سکتے ہلکی آواز. رات میں اگر اپنے گھر میں کر رہے ہیں تو ہلکی آواز میں کر لے سکتے. ہم لوگ ویسا کریں گے تو ٹھیک. تو ہم لوگ 10-12 آدمی کچھ تھے باب مکہ کے سامنے. باب مکہ ہے اور ادھر سرکار کا روضہ. ہم لوگ کرے یہ ذکر اور وہ لوگ صوفی حضرات آ رہے ہیں، دیکھنے جا رہے ہیں، ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا کچھ. تو اللہ تعالیٰ ایسا محفوظ رکھا اس وقت بھی اور یہ سفر میں بہرحال. تو میں نے کہا دیکھیے حالات دنیا کے بدلتے سدلتے رہتے ہیں. حضور کی سیرت آپ پڑھیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکے میں نبوت کا اعلان کیا تو کچھ صحابہ جا کے یہی حرم شریف میں کعبے کے پاس جا کے جیسے ہی کلمہ پڑھے زور سے ان کی پٹائی کرنا شروع کر دیا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ ان کو جذبہ آیا کہ ہم کیوں اپنے ایمان کو چھپائے. جا کے کعبے میں جا کے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لوگ آ کے پٹائی شروع کر دیے. پھر ایک صاحب پہچان کے بولے یہ مکے کے سرداروں میں سے ہیں اور تم ان کی پٹائی کر رہے ہیں، تم کو پتا ہے ان کے قبیلے والے تمہارا قیمہ بنا دیں گے. جب لوگ باز ہوئے تھے اور دوسرے صحابہ بھی کئی صاحب مولا. ایک وہ دور تھا پھر اللہ نے مکہ فتح کرا دیا اور اس کے باوجود یہاں پہ ذکر نہیں ہو رہا تھا. اور اس سفر میں ہم باضابطہ 13ویں منزل پہ یہ ذکر کر رہے ہیں. دنیا کے حالات بدلتے سے بدلتے رہے ہیں اور ہم کون سا جرم کر رہے ہیں، کون سا برا کام کر رہے ہیں، اللہ کا ذکر کر رہے ہیں.
اللہ کے گھر کے قریب اللہ کا ذکر کریں. تو بہرحال ہم لوگ جمع ہوئے. تو یہ جو ذکر ہے چشتیہ سلسلے کا ذکر، اور حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ہندوستان بھیجا. جب زیارت کے لیے گئے اور سلام عرض کیا تو اندر سے جواب آیا اور حضور نے فرمایا کہ تم کو ہندوستان جانا ہے. یا رسول اللہ میں آپ کے حکم کی تعمیل کرنے کو تیار ہوں مگر وہ ہندوستان آئے گی. تو آپ نے فرمایا تم کو خشکی کے راستے سے جانا ہے اور ہندوستان کے اندر اجمیر ایک مقام ہے وہاں جا کر محنت کرنا ہے. تو تشریف لائے. پھر یہاں کا راجہ مخالف ہو گیا، جس کو دیکھو ان کا معتقد بنتے جا رہا ہے. اگر یہی سلسلہ جاری رہا تو میری حکومت کا تختہ الٹ جائے گا. جادوگروں کو بھیجا، بڑے بڑے جادوگر آئے. انہوں نے جب جادو کرنا شروع کیا حضرت خواجہ اجمیری نے رومال اپنے سر پر ایسے ڈال لیا تو وہ جادوگروں کو غصہ آیا. تو کتابوں میں لکھا ہوا ان میں سے ایک جادوگروں کا سردار آ کے بولا بدتمیزی سے، ارے بڈھے ہم تیرے سے ملنے کو آئے ہیں تو منہ چھپا کے بیٹھا یہاں پہ. تو حضرت نے اندر سے فرمایا آپ لوگوں سے ملاقات ہی کی تیاری کر رہا ہوں. ہاں تیاری، وہ کچھ تیاری ہوتی ہے. حضرت نے جیسے ہی رومال اٹھایا پورے سجدے میں گر گئے. 40 جادوگر تھے، پورے سجدے میں گرے، پورے ایمان لا لی. اور ادھر راجہ پریشان، اور اس سے پہلے لوگوں کو بھیجا تو جو بھی جا رہا ہے ان پہ ایمان لا جا رہا ہے، مسلمان بن جا رہا ہے. اب کہ بڑے 40 کو بھیجوں، 40 کے 40 ایمان لا لیے. تو ان جادوگروں کے سردار میں سے ایک جادوگر کا نام حضرت نے علی رکھا تھا. اور پھر بعد میں وہ سمندر کے کنارے آ کر سمندر کے اندر ایک بڑا پہاڑ تھا، پہاڑ کے اوپر بیٹھ کر یہ ذکر کرتے تھے جو اب ہم کرنے والے. پھر معلوم ہوا کہ عمرے کے لیے گئے اور پھر واپس آ رہے تھے تو سمندر میں انتقال ہو گیا. تو اس زمانے میں اتنے وسائل نہیں تھے، تو نہلا کر کفنا کر نماز جنازہ پانی کی جہاز میں ہی ہوتی تھی اور ایک تختے پہ رکھ کر چھوڑ دیتے تھے اور وہ سمندر میں وہ لاش گم ہو جاتی. حضرت کی لاش گم نہیں ہوئی، تیرتے ہوئے وہی کنارے پہ آئی جہاں آج حضرت کا مزار ہے. اور حج کرنے کے بعد حاجی علی سے مشہور ہے. تو میں گیا ہوں 1990 میں جب حج کے لیے جا رہا تھا تو احباب کے ساتھ گئے. تو سمندر کا پانی 24 گھنٹے میں 2 مرتبہ اوپر چڑھتا ہے نیچے اترتا ہے، مد و جزر. اور جب سمندر کا پانی سطح اوپر اٹھتی ہے تو وہ پانی آ جاتا پورا 2 آدمی کے برابر پانی سڑک پر آ جاتا اور رستہ بند ہو جاتا. اور بعد میں آہستہ آہستہ پھر پانی اترتا ہے تو سڑک پھر ظاہر ہو جاتی ہے. وہاں گئے ہم. جانے کے بعد اب زیارت کر لیے، فاتحہ پڑھ لیے، ایصال ثواب کر کے اب آنا چاہ رہے ہیں. لوگ بولے اب نہیں جا سکتے، آپ پانی ہے وہاں پہ. تو پھر ہم لوگ سو گئے وہاں، تھوڑی دیر آرام کرے، مسجد بھی ہے. تو حضرت خواب میں آئے. میں نے دیکھا ہمارے ساتھی تھے مولانا عطاء الرحمن خان صاحب جو نظام آباد کی جامع مسجد میں 22 یا 24 سال تک امامت کرے، یہاں دارالناگل میں بھی پڑھے. تو ان کی شفاعت میں ان کو دیکھا میں نے اور میرے کو بےحد خوشی ہوئی، بےحد خوشی. اچھا اور ایک بات سنانا چاہ رہا ہوں. یہ حیدرآباد سے یا یہاں سے جب جاتے ہیں تو احرام یہیں باندھ لینا پڑتا، کیونکہ یلملم جو ہندوستان والوں کی میقات ہے، ہوائی جہاز بہت تیزی سے وہاں سے گزر جاتا، تو یہیں سے احرام باندھ لیں. یہ پہلا جو احرام باندھ کے یہاں سے جاتے ہیں جو عمرہ کرتے ہیں وہ اپنی طرف سے ہم نیت کی. پھر دوسرا ایک عمرہ میں نے کیا اپنی والدہ کی طرف سے. اور جعرانہ ایک مقام ہے جو مکے سے 40 کلومیٹر کے فاصلے پہ. تو کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ وہاں سے احرام باندھ کر اگر آئے تو بڑا عمرہ کہلاتا ہے. تو آپ کے ہمارے ساتھ ہمارے شاگرد وغیرہ تھے، وہ بولے اب تک ہم لوگ نہیں کیے وہاں سے عمرہ. میں نے کہا میرے کو بھی موقع نہیں ملا. انہوں نے کہا کہ نہیں، ہم لوگ اپنے طور پہ
टैक्सी करके जाएंगे, वहाँ से एहराम बांध के बड़ा उम्रा करेंगे। तो मैंने वो हमारे सरबरा अली दाई के सरबरा से कहा हमारा इरादा है जिहराना से एहराम बांध के बड़ा उम्रा करने का, तो क्या खर्चा आएगा उसमें? वो बोले नहीं नहीं खर्चा कुछ नहीं, वो तो हम आपको दिलाने वाले हैं अपनी तरफ से। तो हम लोग खुदा का शुक्र अदा किए। वहाँ से एहराम बांध के जब निकले तो हमारे देखिए दिल को दिल से राह होती है। तो हमारे एक नौजवान शागिर्द ने आकर चुपके से मेरे कान में कहा ये उम्रा आप अपने वालिद साहब की तरफ से कर रहे हैं? तो मैं बोला जी हो, मेरी नीयत का हाल आपको कैसे मालूम हुआ? तो बोले नहीं मैं समझा ऐसा कि आप जरूर वालिद साहब की तरफ से ही कर रहे होंगे। मैंने कहा बिल्कुल वालिद साहब की तरफ से कर रहा हूँ। वो जुमेरात का दिन था, फिर जुमा का दिन आया, जुमा की नमाज हम लोग हरम शरीफ में पढ़े और उसके बाद शाम में जो रात आई, रात सोया, वालिद साहब ख्वाब में आए बहुत अच्छी हालत में, और मैं भी जो मिल रहा हूँ तो मेरी भी बहुत अच्छी हालत है और वालिद साहब मुस्कुरा रहे हैं, मेरे को बेहद खुशी हुई। और वहाँ पे तहज्जुद की अज़ान होती है मक्के में मदीने में, और ऐसा सिस्टम रखे हैं वो लोग, पूरी होटलों में हर कमरे के अंदर उन्होंने माइक लगा रखा है। तो जब तहज्जुद की अज़ान होती है ऐसा मालूम होता है कि हमारे ही कमरे में मुअज्जिन अज़ान दे रखे। 4 बजे अज़ान होती है और फजर की अज़ान 5 बजे होती है, 1 घंटा मिलता पूरा। तो उन दिनों में हम लोग भी पढ़े तहज्जुद की नमाज। यहाँ तहज्जुद की नमाज उतनी पाबंदी से पढ़ने का मौका नहीं होता। सही बात बोल रहा हूँ, तो तसन्नु और बनावट की क्या जरूरत? तो किसी शायर ने कहा न कुछ तकल्लुफ न कुछ बनावट, जो बात दिल में थी साफ कह दी। अगर वो माने तो मेहरबानी, अगर न माने तो फिर गिला क्या? तो बेहद मेरे को खुशी हुई और मैं डायरी लिखते रहता हूँ। मैं डायरी में भी लिखा, अपने अहबाब को भी सुना। देखो एक दिन पहले वालिद साहब की तरफ से उम्रा किया और वालिद साहब ख्वाब में आ रहे हैं और मुस्कुरा रहे हैं, ये तो गोया के रसीद मिल रही है, ये हमारी तसल्ली बात है। इंशाअल्लाह फिक्र शुरू करेंगे। तो ये इसमें कुछ हजरात तो वाकिफ हैं ये जिक्र से। मस्जिद खुबा में रोज़ाना इशा के बाद जिक्र हो रहा है और हमारे काजी महबूब खान साहब निगरानी कर रहे हैं माशाअल्लाह। तो जो हजरात वाकिफ हैं वो तो जानते हैं। तो इज्तिमाई तौर पे जब ये जिक्र करते हैं तो बैक आवाज़ करना चाहिए, तो अच्छा मालूम। अच्छा, और जो हजरात नए हैं जिनको अभी तक मालूम नहीं है तो वो हजरात खामोश रहें और जाकिरीन कैसा जिक्र कर रहे हैं वो सुने, तो इंशाअल्लाह उनको भी जो खामोश रहेंगे उनको भी उतना ही सवाब मिलेगा और नज़्म भी कायम रहेगा। इंशाअल्लाह हम लोग पाव जिक्र करेंगे, ये आधे घंटे के अंदर अंदर हो जाएगा। और उसके बाद फिर हमारे गुलाम समदानी साहब आप के लिए दावत का इंतज़ाम रखे हैं और उनकी दावत बहुत हाईटेक होती है, बहुत माशाअल्लाह। तो हाईटेक दावत होती है। तो ये जो आज आप हज़रात को दावत दिए हैं ये डबल दावत है, एक अल्लाह के जिक्र की दावत, एक